सिटीज में हम देखें तो फिर भी थोड़ी बहुत शादियों की एज जो है वो बड़ी समझी जाती है। रूरल में तो बहुत ज्यादा छोटी उम्र में शादियां होती हैं और फिर वहां जबरी शादियों का भी बहुत ज्यादा रिवाज है कि माँ बाप ने बचपन में शादियां कर दी, फूफी का बेटा, और वो तय हो गई और अब तो इनकार नहीं हो सकता, खानदान के नाम का मसला आ गया है, जात का मसला आ गया है। तो ये सारी चीजें, इसको आप किस तरह इंटरप्रेट करते हैं, इस प्रॉब्लम को? थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत मेहरबानी हम टीवी की। जी बिल्कुल, चाइल्ड मैरिजेस और फोर्स्ड मैरिजेस ये चूंकि एक यूनिवर्सल इशू है न्यूजीलैंड से लेकर अमेरिका तक, लेकिन पाकिस्तान में ये इशू एज कम्पेयर टू दीज ममालिक बहुत ज़्यादा है। और फिर जो आपने बात किया, अर्बन में ये होता है कि अर्बन में लोग अपना एजुकेशन रेशो जो है वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू रूरल। तो वो एजुकेशन माँ बाप चाहते हैं कि उसकी एजुकेशन कंप्लीट हो जाए, और ज़ाहिर है वो जब मास्टर तक जाते हैं या इंजीनियरिंग करते हैं या MBBS करते हैं तो वो 24 से 25 साल तक उसकी उम्र चले जाते हैं, उसके बाद शादियां करते हैं। रूरल एरिया में चूंकि ड्रॉप आउट रेट ज़्यादा है और नाखुंदगी ज़्यादा है और गुर्बत ज़्यादा है, और वहाँ लोग ट्रेडिशन रस्म रिवाज को ज़्यादा फॉलो करते हैं। वो किस्म टेबो में रहते हैं और एक बॉन्डेड में, तो फिर उसकी शादियां जो है वो एज अर्बन एज कम्पेयर टू अर्बन रूरल में ज़्यादा होते हैं। और इसकी भी मुख्तलिफ बहुत सारे वजूहात हैं। मतलब मैं आपको हमारी फील्ड में इस तरह केस स्टडी आए हैं। एक केस स्टडी में आपको बताता हूँ कि ग्रीन बटन उसको कहते हैं, हमने उसको एक नाम दिया है और पश्तो में इसको जरगुना थानी कहते हैं। उसमें ये है कि दो पेरेंट हुसन फादर मादरनी जो वालिदैन होते हैं वो एक जगह कभी बैठे होते हैं, तब जब उसको पता है कि उनकी जो बीवियां हैं वो उम्मीद से हैं, तो वो वहां डिसाइड करते हैं कि अगर आपकी बेटी पैदा हो गई, मेरा बेटा पैदा हो गया, तो आपकी बेटी मेरी है, मेरी बेटी की है, या मेरी बेटी पैदा होगी, आपका बेटा पैदा हो गया, अदल बदल जिसको कहते हैं ना, या एक्सचेंज मैरिज आपकी है। तो बाद में जब इसको कहते हैं मैरिज बिफोर बर्थ, पैदाइश से पहले, हम इसको मतलब और क्या नाम दे, पैदाइश से पहले वो डिसाइड कर लेते, जब वो पैदा होते हैं उसकी मंगनी हो चुकी होती है। ये हमारे रूरल एरियाज में बहुत ज्यादा है। दूसरा जो माइग्रेंट पीपल है जो लाइफ स्टॉक से मुंसलिक हैं और वो एक से दूसरी जगह सीजनल हैं, शिफ्ट होते रहते हैं, उनमें चूंकि वो तो एजुकेशन है नहीं उनकी, और उनमें गुर्बत भी ज्यादा होता है, और एक किस्म का वो एक रिवाज में बंधे होते हैं, तो वो बिल्कुल अर्ली एजेस में 13 साल में, 9 साल में, 12 साल में, 11 साल में, 15 साल में उसकी शादियां की जाती है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा शाहनाना साहब, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस कितनी जरूरी है खवातीन के लिए कि वो घर की डिसीजन मेकिंग में भी हिस्सा डाल सकें? जिस तरह मिसाल के तौर पे हम बिल्किस साहिबा से भी बात कर रहे थे कि उनसे तो पूछा ही नहीं जाता, भाई तुम्हारी बेटी की शादी हो रही है, तुम भी माँ हो, अगर मैं बाप हूं तो तुम माँ हो, क्या तुम्हें ये रिश्ता उसके लिए मुनासिब लगता है? एक बच्ची की शादी 25 साल बड़े उम्र के आदमी से हो जाती है और माँ खामोश देखती रहती है क्योंकि वो बोल ही नहीं सकती। इसमें हमारा फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस का कितना अमल दखल होता है तालीम के साथ साथ? शिफा, 2-3 चीजें हैं। देखें, इसमें एक तनख्वाहदार या मालदार या बानिसाब खातून होना मसला तो है, लेकिन दैट इज नॉट द रूट कॉज। ठीक है। हमने क्योंकि बात जबरी शादियों की भी की, कम उम्री की शादियों की भी की, और जबरी कम उम्री, 3 डिफरेंट थिंग्स। जबरी का तो कोई इलाज नहीं है, जबर होता है। और पाकिस्तान में हमारे थोड़े से अच्छे हम लोग हैं, मैं ये कहूंगी, हम जबर और सबर में फर्क नहीं कर पाते। सबर हम अल्लाह के लिए करते। कोई और ऐसे कवानीन जो कि हमारे पास इम्प्लीमेंट होने चाहिए? कवानीन का मैं ये बताऊं, ये एक एक्सपायर लॉ है। जिस तरह इंसान की एक्सपायरी डेट है, जिस तरह मेडिसिन की, जिस तरह हर चीज की एक्सपायरी डेट है, इस तरह लॉ की भी एक्सपायरी डेट होना चाहिए। ये है चाइल्ड मैरिजेज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929। ये ब्रिटिश दौर में बनाया था 1929, आज से 90 साल पहले। 90 साल पहले क्या हालात थे, 90 साल पहले क्या माहौल था, या क्या इन्वायरमेंट था, या क्या वो थे, उस टाइम से ब्रिटिश ने अच्छा बनाया है अगर देखा जाए। लेकिन इसके बाद आज तक बलूचिस्तान में इसमें अमेंडमेंट नहीं हुआ है। 2 सूबों ने इसमें अमेंडमेंट किया है, पंजाब और सिंध ने, लेकिन बलूचिस्तान का अभी तक इसमें अमेंडमेंट नहीं हुआ है। अभी 18वीं तरमीम के बाद तो जो लेजिस्लेशन का पावर है वो डिसेंट्रलाइज हो गया है, वो सूबों के पास आ गए। बहुत सारे इदारों ने इस चाइल्ड मैरिजेज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 में
امینڈمنٹ پروپوز کیے ہیں لوگوں سے کنسلٹیشن کر کے اور ڈائنامکس دے کر کے جغرافیہ دے کر کے اور چائلڈ میریجز اور فورسڈ میریجز کا ہائی ریشو دے کر کے، لیکن وہ بل پچھلے 8-10 سال سے پینڈنگ ہے. اس پہ صوبائی حکومت نے کوئی امینڈمنٹ کام نہیں کیا، نہ وہ کمیٹی کے حوالے ہوا نہ وہ اس میں فردر کام ہوا. امینڈمنٹ تو اداروں نے پروپوز کیا ہے، لوگوں نے پروپوز کیا ہے، لائر نے پروپوز کیا ہے، تو ایکٹ وہ وہاں تک چل رہا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح لا ہو جس طرح تھانے میں رجسٹر ہوتا ہے، جس طرح جیونائل رجسٹرز کا ایک رجسٹر ہے، اسی طرح چائلڈ میریجز کا بھی ایک 24 رجسٹر وہاں تھانے میں ہوتے ہیں، 25واں یہ ہونا چاہیے. اور ایک پولیس لیول کا بڑا رینک کا افسر کوئی اس طرح ایشو ارائز ہو جائے، چائلڈ میرج ہو یا پوسٹ میرج ہو، وہ بڑے رینک کے پولیس افسر وہاں جا کر کے اس کو انویسٹیگیٹ کرے. قانون میں یہ ہونا چاہیے، جو قانون ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. بالکل درست فرمایا. اچھا آپ جب جو ہم 18-16 والی بات کر رہے تھے، جب ہم دنیا میں دیکھتے ہیں تو معاملہ ہمیں تھوڑا سا الگ نظر آتا ہے. ہم 18 پر فوکس کیے ہوئے ہیں. کینیڈا میں اگر دیکھا جائے تو وہاں پر جو ہے وہ 16 سال کی ایج میں جو ہے وہ شادی ہو سکتی ہے پیرنٹل کنسنٹ کے ساتھ اور جوڈیشل کنسنٹ کے ساتھ. تو اس کی بھی تو برین ڈیولپمنٹ اور ہیومن ڈیولپمنٹ اور جسمانی ڈیولپمنٹ ہونی ہے. یو کے میں بھی یہی معاملہ. US کی بھی کچھ اسٹیٹس، امریکہ میں تو 2 اسٹیٹس ایسی ہیں کہ جہاں پر 14 سال کی ایج میں شادی ہو سکتی ہے بائی لا. اگر آپ دنیا کی بات کریں گے نا تو آپ کا ایگزامپل کبھی میں آپ کو جواب دوں گی یہ کیوں ہے، لیکن دنیا میں اگر آپ مسلمان ممالک دیکھیں، چاہے وہ ملیشیا ہو، چاہے وہ ایجپٹ ہو، انڈونیشیا، تمام ایج 18 پہ لے گئے اور زیادہ تر مسلمان ممالک 18 پہ لے کے جا رہے ہیں. انسان کی جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہے وہ ریلیجن دیکھ کے تو نہیں ہوتی نا، وہ تو فزیکلی تو شادی کا نکاح نامہ از لائک لائسنس ناٹ فرام دا اسٹیٹ، کانٹریکٹ ہے لیکن لائسنس آپ کہہ لیں نا کہ یہ 2 لوگوں کے درمیان ایک لائسنس ہو گیا، رائٹ. اچھا گاڑی کی ڈرائیونگ لائسنس ہم کیوں 18 کی ایج میں کرتے ہیں، 15, 16, 12 میں کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ آپ کے وہ ریفلیکسز بلٹ نہیں ہوتے، جس طرح میم نے بتایا وہ 1 ویلرز کی کہ آپ، اور یہ ڈرائیونگ میں تو اسلام کا بھی نہیں ہے، ملک کا بھی نہیں ہے. اچھا ووٹ کا حق ہم کیوں 18 میں دیتے ہیں؟ 12 میں دے دو، کیا فرق پڑتا ہے؟ 16 میں دے دو. مطلب میں تو چلے 2 سال کم کر رہا ہوں نا، آپ تو 6 سال پیچھے جا رہی ہیں، میں کہہ رہا ہوں چلو 2 سال کم کر دو. 16 میں محمد بن قاسم کی مثال دیتے ہیں نا، اس نے تو آپ کو پتہ کر لیا تھا، اس کی کیا ٹریننگ تھی، بیک گراؤنڈ ڈیولپ تو ہوا تھا اس کا، ٹرین کرو تو ہو جائے گا. نیشنل اسمبلی میں 25 کی لمٹ کیوں ہے ایج کی منیمم؟ سینٹ میں کیوں ہے 35 کی؟ ایکسپیرینس اینڈ یور فزیکل اورینٹیشن. دیکھیے ایک اللہ کا سسٹم ہے کہ آپ کی باڈی کو ڈیولپ ہونا ہے. امریکہ میں، یوکے میں کیوں؟ آپ بتاتے ہو کیوں. دوسرا یہ ایشو ہے، وہ ایشو اس لیے ہے کہ ٹین ایج پریگننسیز وداؤٹ میرج پریگننسیز ان ممالک میں بڑھ گئی تھی، ٹھیک، اور یہ ممالک ان پریگننسیز کو نہیں روکنا چاہ رہے تھے کہ ان کی برتھ ریٹس بہت لو گئی ہیں. مسلمان ممالک کی برتھ ریٹ بہت ہائی ہے، اب پاکستان از دا ہائیسٹ ان دا ورلڈ، 2.9 پہ چلے گئے ہم. ان کو یہ تھا کہ ہم نہ چاہتے کہ ٹین ایج پریگننسی ہو، نہ ہم چاہتے کہ ابارشن ہو، نہ ہم چاہتے کہ ہمارے پاپولیشن کم ہو. تو اب یہ کرنا کیسے؟ انہوں نے یہ کیا کہ ایج کم کر دی کہ اگر ایک بچی پریگننٹ ہو گئی ہے تو اس کو کچھ تو کرنا ہے نا اس کے پیرنٹس نے، اور اگر لڑکا ولنگ ہو تو شادی کرا دے، پھر وہ بچہ پیدا کر دے، ڈیورس کر دیتے. کیونکہ ان ممالک میں بچے کے رائٹس ہوتے ہیں، یہاں پہ تو کوئی پوچھتا نہیں بچے کو. بہت شکریہ ادا کریں گے آپ تینوں مہمانوں کا وقت دیا آپ لوگوں نے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ.